अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेइजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफसल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग के वस्ती एशिया सरबराह इजलास में किए जाने वाले खिताब की आलमी शख्सियात की जानिब से पजीराई। चीन की मुतनाज़ा इलाक़ों में किसी भी तर्ज के G20 इजलास के इनेकाद की सख्ती से मुखालफत। और सऊदी वली अहद की 12 बरस में शाम के सदर के साथ पहली मुलाकात। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 19 मई को चीनी सदर शी जिनपिंग ने चीन वस्ती एशिया सरबराह इजलास की सदारत की और अहम खिताब किया। बैनुल अक़वामी राय आमा और आलमी शख्सियात की जानिब से इस सरबराही इजलास पर बेहद तवज्जो दी गई। कज़ाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ वर्ल्ड इकोनॉमी एंड पॉलिटिक्स के मुहक्किक यल्सुदान रानसितोवो ने कहा कि चीनी सदर ने अपने खिताब में दोनों अतराफ की सरहदी बंदरगाहों पर ज़रई और साइड लाइन मसनूआत की तेज़ रफ्तार कस्टम क्लियरेंस के लिए ग्रीन चैनल का जिक्र किया, जो कज़ाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। शी जिनपिंग ने वस्ती एशिया हमनसीब माशरे की तश्कील का जिक्र किया। ये उनके बनी नौ इंसान के हमनसीब माशरे के तसव्वुर की तौसीह है और इस तसव्वुर की रहनुमाई में चीन और वस्त एशियाई ममालिक के माबैन बाहमी ताउन और फ़वाइद को फ़रोग़ दिया जा रहा है। किर्गिस्तान नेशनल यूनिवर्सिटी फॉर नेशनैलिटीज़ के बेल्ट एंड रोड रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर राशिद यूसुपोफ ने कहा कि किर्गिस्तान ने चीन के ताउन से तरक्की की है और लोगों के मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। चीन और 5 वस्त एशियाई ममालिक के रहनुमाओं ने ताउन के कई अहम मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं, जिनसे मुस्तक़बिल में चीन और वस्त एशियाई ममालिक के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताउन को नई बुलंदियों तक ले जाने का सिलसिला जारी रहेगा, जिससे चीन और वस्त एशियाई ममालिक के अवाम भी मुस्तफ़ीद होंगे। तुर्कमानिस्तान की वजारत ख़ारिजा के इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस के माहिर जोमा गोलेफ का कहना है कि चीन 5 वस्त एशियाई ताउन मैकेनिज़्म सियासी, इक़्तिसादी और तिजारती मुकालमे को फ़रोग़ देने के लिए एक काबिल एतमाद प्लेटफॉर्म है और चीन और वस्त एशियाई ममालिक के माबैन ताउन का एक नया मैकेनिज़्म है। थाईलैंड के साबिक़ नायब वज़ीर आज़म पेनी ने कहा कि सदर शी जिनपिंग के खिताब में चीन वस्ती एशिया हमनसीब माशरा तश्कील देने की समत की निशानदही हुई है और बेल्ट एंड रोड की आला मयार की मुश्तरका तामीर मुतअल्लिका ममालिक का इत्तफ़ाक़ी राय बन गया है। पाकिस्तान की बहरिया यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर हसन दाऊद की राय में वस्त एशियाई ममालिक के साथ चीन का ताउन न सिर्फ मुतअल्लिका ममालिक के लिए फ़ायदेमंद है बल्कि ख़ित्ते के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। उनका कहना था कि सदर शी जिनपिंग के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव, ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव और ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव के फ्रेमवर्क के तहत उम्मीद की जाती है कि मुख्तलिफ ममालिक मिलकर काम करेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे और अपने विजन और मुस्तक़बिल का इश्तराक करेंगे। 19 मई को चीन के कौमी महकमा तवानाई ने जनवरी 2023 से अप्रैल तक चीन में बिजली की सनत के आदाद शुमार जारी किए। इन आदाद शुमार के मुताबिक अप्रैल के इख्तिताम तक मुल्क में बिजली की मजमूई पैदावारी सलाहियत तकरीबन 2.65 अरब किलोवाट थी, जिसमें साल ब साल 9.7% इजाफा हुआ है। इनमें पवन बिजली की नस्बशुदा सलाहियत तकरीबन 380 मिलियन किलोवाट है, जिसमें साल ब साल 12.2% का इजाफा हुआ है। शमसी तवानाई की पैदावार साल ब साल 36.6% इजाफे के साथ तकरीबन 440 मिलियन किलोवाट रही। रवां साल के पहले 4 माह में चीन के बिजली पैदा करने वाले बड़े इदारों ने बिजली के मंसूबों में 180.2 अरब युआन की सरमायाकारी मुकम्मल की, जिसमें साल ब साल 53.6% का इजाफा हुआ है। 19 मई को मुनक़्क़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन की वजारत ख़ारिजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने कहा कि चीन मुतनाज़ इलाक़ों में किसी भी तर्ज के G20 इजलास के इनेकाद की सख्ती से मुखालफत करता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक फ्रांसीसी सहाफ़ी ने सवाल उठाया कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन अगले हफ्ते भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में मुनक़्क़िद होने वाले G20 सयाहती थीम पर मबनी इजलासों और सरगर्मियों का बायकॉट करेगा। क्या ये ख़बर मुसद्दिक़ा है? इसके जवाब में वांग वेनबेन ने कहा कि चीन मुतनाज़ इलाक़े में किसी भी किस्म के G20 इजलास के इनेकाद की सख्ती से मुखालफत करता है और ऐसे किसी इजलास में शिरकत नहीं करेगा। 19 मई को हिरोशिमा सरबराही इजलास के दौरान G7 रहनुमाओं ने एक बयान जारी किया
جس میں روس کے خلاف نئی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ G7 اپنے دائرہ اختیار میں روس کو اہم فوجی سامان کی تمام برآمدات کو محدود کرے گا۔ G7 پابندیوں میں توسیع کرے گا جن میں مینوفیکچرنگ، تعمیرات، نقل و حمل، تجارت اور دیگر شعبے شامل ہوں گے، اور ان اداروں کے خلاف اقدامات اٹھائے جائیں گے جو روس کو فرنٹ لائن پر رسد پہنچانے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ G7 بین الاقوامی مالیاتی نظام میں روس کو مزید محدود کرے گا اور برآمدی پابندی اور تیل کی قیمتوں کی حد جیسے اقدامات سے روس کی توانائی کی آمدنی کو محدود کرے گا، نیز روسی ہیروں کی برآمد پر بھی پابندیاں عائد کرے گا۔ اس سے قبل روسی صدر کے پریس سیکریٹری دمیتری پیسکوف نے کہا تھا کہ روس کے خلاف نئی پابندیاں یقینی طور پر عالمی معیشت کو متاثر کریں گی اور عالمی معاشی بحران کے خطرے میں اضافہ کریں گی۔ 20 مئی کو جاپان کے شہر ہیروشیما کے مرکز میں واقع چیڈا پارک میں دنیا بھر سے آئے ہوئے مظاہرین نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ انہوں نے G7 ممالک پر تنقید کی کہ وہ ایشیائی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، امریکہ کی گلوبل ملٹری اسٹریٹجی کا اعلی کار بن رہے ہیں اور علاقائی استحکام کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ اس موقع پر مظاہرین نے G7 کی جانب سے نیٹو کے ایشیائی ورژن کے قیام اور امریکہ، جاپان اور جنوبی کوریا کے فوجی اتحاد کی مخالفت کے ساتھ ساتھ جاپان اور ایشیا سے امریکی فوجوں کے انخلاء کے نعرے لگائے۔ امریکہ، فلپائن، فرانس، جنوبی کوریا اور جاپان بھر سے آئے ہوئے لوگوں نے ان مظاہروں میں شرکت کی۔ مظاہرین نے G7 سربراہ اجلاس کی مخالفت کے لیے انگریزی، جاپانی اور جنوبی کوریا کی زبان میں لکھے ہوئے بینرز بھی اٹھا رکھے تھے۔ 19 مئی کو روسی وزارت خارجہ نے ایک بیان جاری کیا جس کے مطابق روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے جواب میں روس نے 500 امریکی شہریوں کے روس میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ان افراد میں سابق امریکی صدر باراک اوباما سمیت سینئر امریکی حکام یا سابق امریکی عہدیداران، امریکی ذرائع ابلاغ سے تعلق رکھنے والے افراد اور یوکرین کو اسلحہ فراہم کرنے والی کمپنیز کے سربراہان شامل ہیں۔ روسی وزارت خارجہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ سرگئی لاوروف کے اقوام متحدہ کے دورے کی کوریج کے لیے جانے والے روسی صحافیوں کو امریکہ کی جانب سے ویزا جاری کرنے سے انکار کے جواب میں روس نے جاسوسی کے الزام میں گرفتار صحافی گیشکووچ کو قونصلر رسائی کے لیے امریکی سفارت خانے کی ایک اور درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ 19 مئی کو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے سعودی عرب کے شہر جدہ میں شام کے صدر بشار الاسد سے ملاقات کی۔ دونوں ممالک کے رہنماؤں کے درمیان شام کے بحران کے آغاز کے بعد یہ پہلی ملاقات تھی۔ سعودی عرب اور شام کے درمیان دو طرفہ تعلقات میں بہتری کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ملاقات سے قبل ایک ماہ کے اندر دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے ایک دوسرے کے ملکوں کا دورہ کیا تھا اور 9 مئی کو سعودی وزارت خارجہ نے شام میں سعودی مشن کی بحالی کا اعلان کیا تھا۔ شام کے صدر بشار الاسد کو 19 مئی کو منعقدہ عرب لیگ کے سربراہ اجلاس میں شرکت کے لیے مدعو کیا گیا، جس کا مطلب ہے کہ عرب لیگ نے شام کو دوبارہ لیگ میں شامل کر لیا ہے۔ اس حوالے سے قطری اسکالر کائل دیبت کا کہنا ہے کہ شام کی عرب لیگ میں واپسی امریکہ کی مشرق وسطی پالیسی کی ناکامی کی عکاسی اور مشرق وسطی کے ممالک امریکہ کی جانب سے مشرق وسطی کے مسئلے سے نمٹنے کے طریقہ کار پر عدم اطمینان کا جو اظہار کرتے ہیں اس کی عکاس ہے۔ یونیورسٹی آف قطر کے اسکول آف انٹرنیشنل ریلیشنز کے پروفیسر کائل دیبت نے کہا کہ متعدد ممالک برسوں کی جنگ کے بعد امن اور استحکام کے خواہاں ہیں اور انہوں نے اپنی معیشتوں کی ترقی کے لیے اپنی پالیسی کی توجہ یکجہتی اور تعاون پر مرکوز کرتی ہے۔ عرب ممالک کو احساس ہو چکا ہے کہ ہمارے سامنے دو راستے ہیں، یا تو سیاسی کشمکش جاری رکھیں اور کسی کو اس سے فائدہ نہ ہو، یا پھر پالیسی پر نظر ثانی کریں اور شام کو عرب لیگ میں واپس لائیں تاکہ اسے درپیش چیلنجز سے مل کر نمٹا جا سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام عرب ممالک اس اصول پر متفق ہیں کہ تعاون تنازعات سے بہتر ہے۔ کائل دیبت نے کہا کہ چین نے مشرق وسطی کی دو اہم طاقتوں سعودی عرب اور ایران کے درمیان تاریخی مفاہمت کے حصول کے لیے بے حد کوشش کی ہے۔ مشرق وسطی میں مصالحت کے لیے اہم قوتوں کی حمایت کی ضرورت ہے تاکہ علاقائی ممالک کو تنازعات کے متبادل تلاش کرنے میں مدد مل سکے۔ اب تک یہ اہم خبریں آپ نے چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے سارا افضل کی آواز میں سنی۔